बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नमाज पढ़ने के दौरान अगर शुबा हो जाए कि मैंने 4 की जगह 5 रकत पढ़ी हैं या 4 की जगह 3 पढ़ी हैं या कोई चीज़ नमाज में रह गई है या ज़्यादा पढ़ ली है जिसका सिर्फ शक है, यकीन नहीं, ऐसी सूरत में सजदा सहू वाजिब है या नहीं। सहू के मानी हैं भूल जाना, यानी नमाज में भूल कर कोई कमी या ज़्यादती हो जाए तो इसका अजाला सजदा सहू के ज़रिए किया जाता है। जैसा कि आपने लिखा है कि रकात के बारे में शुबा हो जाए कि कितनी पड़ी हैं तो ऐसी सूरत में सजदा सहू ज़रूरी है। मसलन अगर ये शक है कि 3 पड़ी हैं या 4 तो 1 रकत मज़ीद पढ़ कर सजदा सहू कर ले। ऐसे या तो इसकी 4 पूरी हो जाएंगी और या एक ज़्यादा यानी 5 हो जाएंगी। दोनों सूरतों में सजदा सहू कर लेना काफ़ी है। सजदा सहू करने की सही और बेहतर शक्ल ये है कि आखिरी तशहुद में अत्तहियात के बाद दाएं तरफ सलाम फेरने के बाद 2 ज़ायद सजदे करें और फिर दोबारा अत्तहियात, दुरूद शरीफ और दुआ पढ़ने के बाद सलाम फेरें। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़ोहर या असर की नमाज़ पढ़ाई और 2 रकत पढ़ कर सलाम फेर दिया। बाद सहाबा नमाज पढ़ कर मस्जिद से बाहर आ गए और कहने लगे कि नमाज हो गई। एक सहाबी ज़ुल्दीन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ की कि क्या आप भूल गए या नमाज कम हो गई? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ना मैं भूला हूँ और ना ही नमाज कम हुई है। फिर आपने सहाबा कराम से पूछा कि ज़ुल्दीन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु सच कहता है? उन्होंने कहा हाँ। फिर आप आगे बढ़े और छूटी हुई नमाज पढ़ी, फिर सलाम फेरा, फिर 2 सजदे किए, फिर सलाम फेरा। जो शख्स 4 रकत की जगह 3 पढ़कर सलाम फेर दे, फिर जब इसको मालूम हो जाए कि मैंने 3 रकत पढ़ी हैं तो ख्वाह वो घर भी चला जाए और बातें भी कर ले तो फिर भी वो 1 रकत जो रह गई थी पढ़ेगा। इसको सारी नमाज पढ़ने की ज़रूरत नहीं। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम में कोई नमाज पढ़ता है तो शैतान इसकी नमाज में शुबा डालता है। इसको याद नहीं रहता कि कितनी रकतें पढ़ी। जब तुम में से किसी को ऐसा इत्तफाक हो तो बैठे बैठे 2 सजदे करे। 3 या 4 रकत वाली फ़र्ज या वाजिब नमाज में 2 रकत पढ़कर बैठना भूल गया बल्कि खड़ा होने लगा तो अगर निचला आधा धड़ अभी सीधा नहीं हुआ हो यानी टांगें सीधी ना हुई हों तो बैठ जावे और अत्तहियात पढ़े और फिर खड़ा हो। ऐसी सूरत में सजदा सहू वाजिब नहीं। लेकिन अगर नीचे का आधा धड़ सीधा हो गया हो तो अब ना बैठे बल्कि खड़ा होकर 4 रकतें पढ़ ले। फ़क्त आखिर में बैठे और इस सूरत में सजदा सहू वाजिब होगा। अगर सीधा खड़ा होने के बाद फिर लौट आएगा और अत्तहियात पढ़ेगा तो गुनाहगार होगा और सजदा सहू करना भी वाजिब होगा। अगर नमाज में कई भूल ऐसी हो जाएं जिनसे सजदा सहू वाजिब हो जाता है तो सब गलतियों की तरफ से 1 मरतबा सजदा सहू यानी 2 सजदे कर लेना काफ़ी हो जाएगा। अगर सजदा सहू करने के बाद फिर कोई भूल हो जाए तो भी पहले किया हुआ सजदा सहू काफ़ी है, दोबारा करने की ज़रूरत नहीं। वितर नमाज में दुआए कुनूत लुटा कर पढ़ने या दोबारा पढ़ने से सजदा सहू वाजिब नहीं होता। जिन नमाजों में अलहम्द शरीफ के बाद कोई सूरत पढ़ना वाजिब है, अगर इनमें सूरत मिलाना भूल गया तो सजदा सहू करना ज़रूरी है। फ़र्ज नमाज की पहली 2 रकतों में सूरत मिलाना भूल जाए तो बाद की 2 रकतों में सूरत मिलाए और सजदा सहू करे। अगर पहली 2 रकतों में से किसी एक में सूरत मिलाना भूल जाए तो आखिरी 2 रकतों में से एक में सूरत मिलाए और सजदा सहू करे। अगर ना पहली 2 रकतों में सूरत मिलाई और ना आखिरी 2 में मिलाई
اور بعد میں یاد آنے پر سجدہ سہو کر لیا تب بھی نماز ہو جائے گی۔ 3-4 رکعت والی نفل نماز میں پہلے قاعدہ میں اتحیات کے بعد درود شریف پڑھنا بھی جائز ہے، اس لیے نفلوں یا غیر موقدہ سنتوں کے درمیانی قاعدہ میں اگر کوئی بھولے سے درود شریف پڑھ دے یا اتحیات 2 دفعہ پڑھ جائے تو سجدہ سہو واجب نہیں ہوگا۔ اگر الحمد کے بعد بقدر ضرورت قرات کر چکنے کے بعد صورت میں کہیں اٹک جائے اور یاد نہ آتا ہو تو فوراً رکوع کر دینے سے سجدہ سہو واجب نہیں ہوتا۔ اگر نماز پڑھتے پڑھتے درمیان میں کسی جگہ رک گیا اور کچھ سوچنے لگا اور سوچنے میں کم از کم اتنی دیر لگی کہ جس میں 3 بار سبحان اللہ کہنے میں لگتی ہے تو آخر میں سجدہ سہو کرے۔ سورت کو 2 دفعہ پڑھنے پر سجدہ سہو نہیں ہے کیونکہ اس کو لمبی قرات سمجھا جائے گا، اور اتحیات اگر پہلے قاعدہ میں دوبارہ پڑھی ہے تو سجدہ سہو واجب ہوگا، اور اگر آخری قاعدہ میں پڑھی ہے تو واجب نہ ہوگا۔ فرض، واجب اور سنت موقدہ نماز کے پہلے قاعدہ میں اتحیات کے بعد بھولے سے درود شریف پڑھنے لگا تو کم از کم اللہم صلی علی محمد یا زیادہ پڑھ دے تو جہاں یاد آئے وہیں سے چھوڑ کر کھڑا ہو جائے اور آخر میں سجدہ سہو کرے۔ اگر نماز میں کسی جگہ غلط کو درست کر کے صحیح پڑھ دیا تو نماز ہو گئی اور سجدہ سہو واجب نہیں ہوتا، البتہ اگر پوری حمد شریف پڑھ کر پھر تمام سورت لٹائے تو سجدہ سہو واجب ہے۔ اگر آہستہ آواز والی فرض نماز میں کوئی شخص بلند آواز میں قرات کر دے یا بلند آواز والی نماز میں امام آہستہ آواز سے قرات کرے تو اس کو سجدہ سہو کرنا چاہیے، البتہ اگر اتنی تھوڑی قرات کی جو نماز صحیح ہونے کے لیے کافی نہ ہو، مثلا 2-3 لفظ بلند یا آہستہ پڑھ دیے تو سجدہ سہو لازم نہیں آتا۔ اگر 3 یا 4 رکعت والی نماز میں 2 رکعت پڑھ کر قاعدہ میں بھولے سے ایک طرف یا دونوں طرف سلام پھیر دیا تو جب تک نماز توڑنے والی کوئی بات نہ ہو جائے یاد آنے پر فوراً کھڑا ہو جائے اور بقیہ رکعت یا رکعتیں پڑھ لے اور آخر میں سجدہ سہو بھی کرے۔ اگر 4 رکعت کی نیت باندھی اور تیسری رکعت پر سلام پھیر دیا اور پھر کوئی ایسی بات ہو گئی جس سے نماز جاتی رہتی ہے، مثلا بول پڑا یا سینہ قبلہ کی جانب سے پھر گیا تو 2 رکعت نفل ہوگی اور 1 بیکار گئی اور نماز پھر سے پڑھے۔ اگر 4 رکعت والی نماز میں بھولے سے پہلی یا تیسری رکعت میں تشہد کے لیے بیٹھ گیا اور 3 دفعہ سبحان اللہ کہنے کے مقدار میں دیر لگ گئی یا التحیات للہ والصلوات پڑھ دیا تو سجدہ سہو واجب ہو گیا، لیکن اگر اس سے کم پڑھا یا کم وقت بیٹھا تو سجدہ سہو واجب نہیں۔ اگر وتر کی تیسری رکعت میں دعائے قنوت پڑھنا بھول گیا اور جب رکوع میں چلا گیا تب یاد آیا تو اب لوٹ کر دعائے قنوت نہ پڑھے بلکہ نماز کے آخر میں سجدہ سہو کر لے، لیکن اگر رکوع میں جانے کے بعد پھر لوٹ کر دعائے قنوت پڑھے گا تو گناہگار ہوگا اور سجدہ سہو پھر بھی واجب ہوگا۔ سجدہ سہو واجب ہو گیا تھا لیکن جان کر یا بھول کر ادا نہ کیا یہاں تک کہ درود اور دعا پڑھنے لگا تو اب سجدہ سہو کر لے، اور اگر ایک طرف یا دونوں طرف سلام بھی پھیر لیا ہے تب بھی جب تک نماز توڑنے والی کوئی بات نہ ہو جائے پھر بھی سجدہ سہو کیا جا سکتا ہے۔ اگر اب بھی نہ کیا تو نماز لوٹانا واجب ہے۔ اگر ویڈیو اچھی لگی تو چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کریں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔